Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. This is your wellness trainer Nasir from the Workout and Fitness platform. Ladies and gentlemen, आज हम बात कर लेंगे दुनिया में नहीं बल्कि एशिया के अंदर जो 13 गुर्बत ज़दा जो ममालिक है वो कौन कौन से हैं, उनकी लिस्ट, उनके नाम बता देंगे हम। फिर आगे थोड़ी सी हम ओवरऑल एक डिस्कशन करेंगे कि आखिरकार ये गुर्बत का शिकार ये क्यों हैं ये लोग। तो इसके लिए हमें किसी एक स्पेसिफिक कंट्री में नहीं रहेंगे, लेकिन हम एज अ होल अगर हम एक फॉर्मूला जो एक ऑब्जर्वेशन हम देंगे उस पर हम बात करेंगे। तो इसमें है अफ़गानिस्तान, नॉर्थ कोरिया, यमन, ताजिकिस्तान, सीरिया, नेपाल, किर्गिज़स्तान, पाकिस्तान, टाइमर लेस्टे, म्यांमार, कंबोडिया, उज़्बेकिस्तान और इंडिया। ये 13 हमने कंट्रीज़ की बात की, हिंदुस्तान की बात की है, उज़्बेकिस्तान, कंबोडिया, म्यांमार, तैमूर, पाकिस्तान, किर्गिज़स्तान, नेपाल, सीरिया, ताजिकिस्तान, यमन, नॉर्थ कोरिया और अफ़गानिस्तान। अब इनमें से हम अगर अफ़गानिस्तान की हम बात करें और यमन की बात करें, ठीक है, और किर्गिज़स्तान की बात करें हम तो या उज़्बेकिस्तान की बात करें, तो इनमें से कुछ कंट्रीज़ में ऐसा है कि वो कुछ वॉर की वजह से, ठीक है, यहाँ पे कुछ इश्यूज़ थे। अदरवाइज़ जो 13 पुअरेस्ट कंट्रीज़ है वर्ल्ड बैंक के हिसाब से, ये जो 2020 के हिसाब से है, ठीक है। तो एक ओवरऑल अगर हमें एक ऑब्जर्वेशन हम आपको दे दें, उसमें यह है कि मैं एग्ज़ाम्पल दे दूंगा इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश, नेपाल। तो इसमें बेसिक जो इशू है, जो चैलेंज है, वो ये है कि जो हमारे गवर्नमेंट है, हमारे जो भी गवर्नमेंट से कनेक्टेड लोग हैं, अब इस गवर्नमेंट में मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस भी है, इन गवर्नमेंट्स के अंदर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के जितने भी टॉप नॉच के लोग हैं, इसके अंदर पुलिस है, आपकी मिलिट्री है, आपके डिफेंस के जो भी सिविल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशंस हैं। तो फिर उसके बाद आपकी जो भी पॉलिटिशियंस हैं, और इसके अलावा गवर्नमेंट के जो मिनिस्टर्स हैं जो स्टेट में रहे हैं किसी न किसी एतवार में, जिनको पता है, जिसके अंदर पार्लियामेंटेरियंस भी है, जिसके अंदर MNAs भी है, MPAs भी हैं। और इसी तरह से हम अगर अपने जस्टिस की बात करें, जस्टिस और लॉ और जस्टिस की बात करें, जिसके अंदर हमारे मुकन्नना जिससे कहते हैं कानूनी इदारे हैं, ठीक है, उन कानूनी इदारों के जितने भी टॉप नॉचेस हैं और उससे रिलेटेड जितने महकमे हैं, ये लोग। और फिर आप आगे देखेंगे इसके अंदर तो और भी बहुत सारे इसके अंदर माफियाज मौजूद होते हैं, जिसको हम ब्यूरोक्रेट्स कहते हैं, ठीक है, वो है। और फिर उसके बाद इन कंट्रीज़ में वो तमाम टॉप के बिजनेस पीपल, ठीक है, जिनके हाथ में कारोबार है, ठीक है, वो तमाम कारोबारी अफराद भी शामिल है इसमें, क्योंकि ये लोग मिल के, ये वो तमाम लोग होते हैं जिनकी एक कम्युनिटी है, जिसको हम कहते हैं रिच कम्युनिटी, ठीक है। वो किसी भी लिहाज से रिच हो सकते हैं, ना सिर्फ पैसे के मामले में, बल्कि दे आर रिच इन मैनी अदर वेज़, ठीक है। अच्छा, अब ये एक सेगमेंट है। फिर इसके बीच में है कि मिडिल क्लास। मिडिल क्लास ये कि कहीं ना कहीं उन तमाम अमीर लोगों की जो वास्ता है ना, वो या उनका काम इन्हीं से, वो काम इन्हीं से निकलवाते हैं, ठीक है। अब अगर आप इसकी हिस्ट्री देखेंगे, हिस्ट्री में फिर ये एक चेन स्टार्ट होता है इस कंट्री में। पहले मिलिट्री के लोग होंगे, बाकी लोग होंगे, ये इनकी फिर एक हिस्ट्री बनती है, ठीक है, एक लीनियन बनती है, ठीक है, नहीं हाफ फैमिली ट्री इनकी बनी हुई है, ठीक है। अब वो इसमें बाय क्वालिफ़िकेशन कुछ लोग इसमें आ सकते हैं, ठीक है, इसमें एंट्री नहीं मार सकते हैं, लेकिन अदरवाइज़ अब जैसा हमारे मुल्क में पाकिस्तान में अगर हम सियासत की बात करें तो ख़ानदानी सियासत चल रहे हैं, ठीक है,
اور اس میں وہ لوگ ہیں جن کا واقعی میں شروع سے انہوں نے پاکستان میں زمینوں پہ قبضہ کیا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح سے دوسرے کنٹریز میں بھی یہی ہے. جیسا بھی میں ریسنٹلی دیکھ رہا تھا، انڈیا کے جو پولیٹیشنس ہیں وہ کھرب پتی ہیں کچھ پرسنٹیج، اور انڈیا کے جو 90% یا 80% لوگ ہیں نا وہ بہت زیادہ غربت کا شکار ہیں، وہ محنت مزدوری کرتے ہیں. اب ڈفرینس کیا ہے اس تمام مرحلے میں؟ وہ جتنے بھی رچ فیملیز ہیں نا، ان کے بچے دنیا کے بیسٹ یونیورسٹیز کے اندر، اسکولز کے اندر، کالجز کے اندر جا کے ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں. تو یہ لوگ اپنے بچوں کے لیے فردر سسٹم بناتے ہیں، سسٹمائز کرتے ہیں ان کو، رائٹ. ان کی سیٹلمنٹ کرتے ہیں دنیا کی مختلف کنٹریز میں، نیشنلٹیز کے اندر، ٹھیک ہے. تو ان کا جو اٹھنا بیٹھنا رہنا سہنا ہوتا ہے وہ دنیا کے ٹاپ نوچ کے لوگوں میں ہوتا ہے، رائٹ. تو پھر انہوں نے آپ کے کنٹری کے سسٹم پہ ایسا قبضہ مافیا جمایا ہے کہ انہوں نے ایک باقاعدہ ڈفرینشیٹ لائن رکھ لیا ہے کہ ہم نے کہاں غریب کو روکنا ہے، وہ کون سا ایک لائن ہے جہاں سے اس کو آگے نہیں آنے دینا ہے. لیکن جہاں الیکشن کی بات ہوگی، سلیکشن کی بات ہوگی، تو پھر یہی سیاسی طبقہ جو پاور میں ہے، یہ ایک پوری ایک جنڈر ہے، ان سب کو ایک باسکٹ میں آپ سمجھے، یہ ایک ہی فیملی ٹریز ہیں، ڈفرینٹ نام ہیں ان کے، رائٹ. اب جو غربت زدہ اور متوسط طبقہ ہے، ان جتنے بھی میں نئے کنٹریز کے نام لیے ہیں، ٹھیک ہے، معاملات ڈفرینٹ ہو سکتی ہے ہر جگہ. لیکن میری ابھی بنگلہ دیش کے لوگوں سے بھی بات ہوتی ہے کہ وہ یہی کہتا ہے کہ یار وہاں پہ اتنا مافیا ہے، ٹھیک ہے، ایون کہ بہت سارے کرپشنز ہیں، ٹھیک ہے. تو گورنمنٹ خود جب کرپشن میں ملوث ہوتی ہے تو وہ اپنے کرپشن کو بھی پروو کر لیتا ہے کہ دیکھو آئی ایم ناٹ دا کرپٹ پرسن، ٹھیک ہے. کیونکہ لا میکرز اور لا بریکرز وہ ایک ہی بندہ ہے. اصولاً یہ ہونا چاہیے کہ لا میکر کے اوپر بھی ایک چیک اینڈ بیلنس ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. کیونکہ وہ تو کنگ ہے، دے آر دا کنگ، ٹھیک ہے. وہ جنگل کے فارسٹ کے کنگ ہے، وہ چاہے تو کہتا نا کہ انڈا دے دے یا بچہ دے دے، ان کی مرضی ہے، جب چاہے وہ کچھ بھی دے سکتے ہیں. تو اب یہ اس کی سلوشن کیا ہے؟ تو غریب کے لیے ہر چیز، ہاسپٹل، پہلے ہمارے کنٹری میں یہ ہوتا تھا کہ گورنمنٹ ہاسپٹلس کے اندر عام آدمی کا علاج ہوا کرتا تھا. اب جتنے بھی گورنمنٹ کے اندر جتنے بھی اچھے ڈاکٹرز تھے انہوں نے اپنے پرائیویٹ کلینک بنائے ہیں، ٹھیک ہے. گورنمنٹ کے جو ہاسپٹلز میں وہ تبھی آتے کہ وہاں سے وہ کلائنٹس بناتے ہیں، رائٹ. ان کو پھر اپنے پرائیویٹ کلینک میں بلا لیتے ہیں. جتنے بھی میڈیسن کی کمپنیز آپ دیکھیں گے کہ وہ انہوں نے بھی اس کو بجائے کہ لوگوں کی خدمت کرنے کے، انسانی بیماری کی ٹریٹمنٹ کرنے کی ایک بہت بڑی بزنس انڈسٹری بن گئی ہے، رائٹ. تو یہ میڈیسن کمپنیز جو ہے نا، میڈیسن انڈسٹری جو ہے نا میڈیکل کی، یہ بھی ایک ٹاپ نوچ کی بزنس بن گئی ہے، رائٹ. تو محنت کش طبقہ جو ہے نا وہ ہر دور میں پستا ہے. تو سلوشن کیا ہے؟ سلوشن یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کی ایجوکیشن کے اوپر فوکس کرنی چاہیے. یہ سب سے بڑی پور تو ہے ہی ہے، لیکن اب فوکس کہاں کرنا ہے؟ ہم نے ڈیولپمنٹ پروسیس کے اندر جانے ہیں. میں پوری ورلڈ وائڈ کی بات کر رہا ہوں جہاں بھی ہے، ٹھیک ہے. وہ اپنے لوگوں کی تربیت، ان کی علم، ڈسپلن میں ان کو آگے آنا ہوگا. کیونکہ اسٹریٹ فائٹ سے یا شور کرنے سے یا کسی کو گالی گلوچ کرنے سے کبھی بھی وہ ترقی کی راہ پہ نہیں آئیں گے، رائٹ. تو طریقہ یہی ہے کہ وہ ڈسپلن